अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट यूट्यूबर डॉक्टर नबिहा ने एक दावा किया कि उसने शादी पर 2.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी, 1.5 करोड़ रुपए का लहंगा ज़ेब तन किया और फिर उनका निकाह मौलाना तारिक जमील साहब के घर पर हुआ। इस शादी के बड़े चर्चे हुए, बहुत सारे यूट्यूबर्स पहुंचे हुए थे और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने उस पर बड़ा कुछ अपने लबकुशाई भी की। लंबी छोड़ी थी, एक झूठ बोला डॉक्टर नबिहा साहिबा ने कि उसने 2.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी पहनी, 1.5 करोड़ रुपए का लहंगा पहना। उसने ये शोधापन इसलिए किया कि शायद वो मशहूर हो जाएगी, शायद उसको व्यूज़ बहुत ज़्यादा मिलेंगे। डॉक्टर शोधी को ये मालूम नहीं था कि उसके इस एक्ट की वजह से पंजाब और पाकिस्तान की कितनी बेटियों के दिल दिखे होंगे। उस शोधी साहिबा को ये मालूम नहीं था कि उसके इस झूठ की वजह से कौम की वो बेटियां जिनके बालों में चांदी आ चुकी है, गुर्बत और पैसे ना होने की वजह से उनके वालिदैन उनके हाथ पीले नहीं कर रहे, उनके कितने दिल टूटे होंगे, उनके कितने दिल दुखे होंगे। डॉक्टर शोधी ने जो किरदार अदा किया है वो तो शोधा है ही, लेकिन अब डॉक्टर शोधी को वो किरदार उसके गले पड़ गया है, क्योंकि उसने जो झूठ बोला और जो झूठी नुमाइश की अपनी दौलत की, एफबीआर अब डॉक्टर शोधी के पीछे पड़ गया है और डॉक्टर नबिहा अब एफबीआर के रेडार पर आ चुकी हैं। हमें मालूम हुआ है कि एफबीआर ने डॉक्टर शोधी से उसके असास से मालूम करने का फैसला किया है और डॉक्टर शोधी के इस झूठ को बेनुकाब करने का ठान लिया। एफबीआर का ये इकदाम इंतहाई काबिल सताइश है और हौसला अफजा है कि सच लोगों तक, उस बेटी तक सच जाना चाहिए जो बेटी ये सोच कर परेशान है कि हाय, ये डॉक्टर नबिहा कितनी खुशकिस्मत है कि उसने 2.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी पहनी है। वो कह रही है कि ये कांटे, ये अंगूठियाँ, ये चूड़ियाँ, ये जो गले का हार है, ये इतना वजनी है, इतना कीमती है और 2.5 करोड़ रुपए की तो खाली मेरी ज्वेलरी है। और ये जो वाइट कलर का मैंने लहंगा पहना हुआ है, ये 1.5 करोड़ रुपए का है। ये निकाह की तकरीब थी। अब उस इतबार से ज़रा आप सोचें कि डॉक्टर शोधी की जब शादी होगी तो फिर वो कितना बड़ी लंबी छोड़ेगी। डॉक्टर शोधी ने तो लंबी छोड़ दी, लेकिन एफबीआर के रिकॉर्ड में तो आ गई वो, क्योंकि एफबीआर ये पहले से कह चुका हुआ है कि ऐसे लोग जो अपनी दौलत की नुमाइश नुमाइश करेंगे, फिर उनसे पूछ की जाएगी। अब डॉक्टर शोधी वजाहतें देती फिर रही है। अब डॉक्टर शोधी ने इसका कोई वो भी कहा कि नहीं, पता नहीं, मुझे मालूम हुआ है कि डॉक्टर शोधी कह रही है कि नहीं, मैंने तो बस ऐसे ही कह दिया था, मैंने तो ऐसे ही मजाक कर दिया था। लेकिन इस तरह की झूठ, इस तरह की लोग बातें, ये सोशल मीडिया के जो क्रेडिबिलिटी है उसको तो पहले ही डैमेज कर चुकी है। लेकिन इस तरह के शोधे लोग, इस तरह के सस्ती शोहरत लेने वाले लोग, इस तरह के अब आप खुद अंदाजा करें, ये मुंह और मसूर की दाल, ये डॉक्टर शोधी और 2.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी, डॉक्टर शोधी और ये 1.5 करोड़ रुपए का लहंगा, ये मुंह और मसूर की दाल, क्या कहा जाए। बहरहाल डॉक्टर तारिक जमील साहब आलिम दीन है, बहुत इज्जत, बहुत रिस्पेक्ट है उनकी, लेकिन डॉक्टर साहब को भी थोड़ा सा या तो ये मजमा वहाँ पे नहीं लगाने देना चाहिए था कि ये क्या बकवास है भाई। आप एक निकाह के लिए आए हो, निकाह एक शरई फरीज़ा है, आप इसको लें और फिर उसके बाद आप तशरीफ़ ले जाएं। लेकिन वहीं पर बैठकर व्लॉग्स हो रहे हैं, सोशल मीडिया के लोग पहुँचे हुए हैं और बस डॉलर लेने की चक्कर में बदकिस्मती से हम डॉलरों के लिए इतने गिर चुके हुए हैं कि झूठ, प्रोपेगेंडा, लुग़्व और बेबुनियाद शोधापन, हम उससे बाज नहीं आते। ये डॉक्टर शोधी ने जो किया है, डॉक्टर नबिहा साहिबा ने, ये शोधापन है। ये इसको मैं क्या कहूँ कि एक औरत, आपने निकाह किया है, आप, अल्लाह ताला आपको खुशियाँ दे, आपकी ज़िंदगी खूबसूरत गुजरे, लेकिन आप अपनी ज़िंदगी की नए सफ़र की बुनियादी झूठ और लोग बातों पर रख रही हैं। 2.5 करोड़ रुपए का जेवर, चाय पिद्दी और चाय पिद्दी का शोरबा, ये मुंह और मसूर की दाल, इस मुंह ते 2.5 करोड़ रुपए का सोने की ज्वेलरी का सैट जुड़ता है, पहले तो मैंने दसो
کیا غلیظ حرکت ہے یہ. اس حرکت سے ڈاکٹر صاحب آپ نے سوچا ہے کہ وہ بیٹی جس کے بالوں میں چاندی آ چکی ہے اور اس کے ماں باپ روز جیتے روز مرتے ہیں کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کر پا رہے, وہ اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے نہیں کر پا رہے, اس کی شادی کی عمر گزرتی جا رہی ہے. کتنی پنجاب اور پاکستان کی ایسی بیٹیاں ہیں جو اپنی عمریں گزار چکی ہیں لیکن ان کے والدین ان کے ہاتھ پیلے نہیں کر سکے اس لیے کہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے. ڈاکٹر صاحبہ آپ نے سوچا ہے کہ آپ کے جھوٹ کی وجہ سے قوم کی کتنی بیٹیوں کے دل دکھے ہوں گے. ڈاکٹر صاحب آپ نے سوچا ہے کہ 2.5 کروڑ روپے سے کتنی بیٹیوں کے, اگر چلو مان لیا ڈاکٹر نبیہ خان صاحبہ آپ نے 2.5 کروڑ روپے کی جولری پہنی, مان لیا, آپ نے 1.5 کروڑ روپے کا لہنگا پہنا, مان لیا, لیکن کیا ضروری تھا کہ آپ اپنی اس دولت کی نمود و نمائش کریں جو کہ قانوناً بھی منع ہے, شرعیاً بھی منع ہے, معاشرتی طور پر بھی منع ہے کہ آپ اس کی نمائش مت کریں. ٹھیک ہے, اللہ نے آپ کو دیا ہے, اللہ آپ کو اور دے, آپ پہنیں, لیکن اس کی نمائش کرنا اور دوسروں کے دل دکھانا ضروری تھا. ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کو ڈاکٹر شودھی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ شودھا پن آپ کا ریٹن آن دی وال ہے. حالیہ سلام میں آپ نے کہا تھا کہ پاک ویو سوسائٹی میں میرا گھر ڈوب گیا, میرا نقصان ہو گیا, میرا یہ ہو گیا, بڑا شور مچایا آپ نے. پتہ چلا کرایہ دار نہیں ہے تو تے کرایے تے رہندی ہیں, یہ جھوٹ بولا آپ نے. یار انسان میں تھوڑی سی وہ نا جو خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں تو زندگی بھر بندہ کیمرے کا سامنا نہ کرے کہ میرا جھوٹ ثابت ہو چکا ہوا ہے, لیکن بے شرمی کی کوئی ذات پات تھوڑی ہوتی ہے. بندے کو ڈیٹ ہونا چاہیے, عزت آنی جانی چیز ہے, بندے کو ڈیٹ ہونا چاہیے. یہ حرکت کی ہے آپ نے ڈاکٹر صاحبہ, اور اب ایف بی آر نے ڈاکٹر نبیہ خان کو ریڈار پہ لے لیا ہے اور ایف بی آر ڈاکٹر نبیہ خان کے پیچھے پڑ گئی ہے کہ اپنے اثاثے ظاہر کرو, اپنے اثاثے بتاؤ, تم اتنی دولت چھپا کے بیٹھے ہو, تمہاری تھی چارپائی کے نیچے پیسوں کے ڈھیر لگے ہیں, ڈالروں کے ڈھیر لگے ہیں. تو اب ڈاکٹر شودھی نے یہ ثابت کرنا ہے کہ اس کے پاس یہ پیسے ہیں یا نہیں ہیں, یا پھر ڈاکٹر شودھی انٹرنیشنل ریکگنائز جھوٹی تو پہلے ہی ثابت ہو چکی ہے. ظاہر ہے پارک ویو واقعہ پر جھوٹ کیا ہوتا ہے, ایک بات میں نے کی, میں اس کے ثبوت نہیں دے سکا تو میں جھوٹا ہوں, اور وہ بھی آن کیمرہ آپ جھوٹی ثابت ہو چکا کہ جس بندے کا مکان تھا اس نے کہا بھائی یہ تو کرایہ دار نہیں ہے. یہ جو کہہ رہی تھی جس نے شور اور پوری آسمان سر پہ اٹھایا ہوا تھا کہ میرا مکان گیا, میں تباہ ہو گئی, میں وہ تو کرایے تے رہتی سی. بہرحال ایف بی آر اب ڈاکٹر شودھی کے پیچھے پڑ گیا ہوا ہے. دیکھتے ہیں کہ اس سارے معاملے پر کیا معاملہ بنتا ہے, اور ڈاکٹر صاحبہ کو اب پروف کرنا ہوگا کہ میں نے ایف بی آر میں اب ڈاکٹر صاحبہ کو اپنا پورا ریکارڈ جمع کرانا ہوگا. اگر ڈاکٹر صاحبہ کے پاس اتنی دولت ہے تو پھر اس کی ریٹرن فائل کرنے ہوگے یا جو بھی ہے, اگر نہیں ہے تو پھر انہیں ایک سرٹیفکیٹ ملے گا جس میں کہا جائے گا کہ ڈاکٹر صاحبہ آپ سرٹیفائڈ جھوٹی ہیں. ہماری ویڈیو آپ کیسے لگی, لائک کریں, کامنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ جب ہماری ویڈیو ہے تو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.